जेल में इमरान खान कुछ अलग मूड में नजर आ रहे हैं और ये जो मूड है ये बहुत ही खतरनाक है। जैसा कि आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में पहले ही काफ़ी तब्दीलियां हुई हैं, उसके बाद अभी आज इमरान खान ने जो फैसला लिया है शेर अफजल मरवत के हवाले से, इसके अलावा बैरिस्टर सैफ के हवाले से, वो मैं आपको बताता हूं। और मैं आपको बताता हूं कि इमरान खान का ये फैसला है क्या। देखें, आज से 2 रोज़ कबल 3 रोज़ कबल स्वाबी में एक जलसा हुआ, बहुत शानदार जलसा हुआ। उस जलसे में जब सलमान अकरम नाजा तकरीर कर रहे थे तो शेर अफजल मरवत खड़े होके इस तरह बाजू के साथ करने लगे और आगे जो क्राउड था वो मरवत मरवत कहने लग गया। सलमान अकरम नाजा कभी शेर अफजल मरवत की तरफ देखें, कभी बात करें, कभी उनकी तरफ देखें। सो उन्होंने अपनी तकरीर मुख्तसर कर दी, ख़त्म कर दी। उसके बाद सोशल मीडिया पे इस चीज़ पे काफ़ी तनकीद की गई, लेकिन शेर अफजल मरवत ने इसकी वजाहत दी कि क्राउड से रिस्पॉन्स आ रहा था, क्राउड में मरवत के नारे लग रहे थे, इस वजह से मैं उठ गया। हालांकि उनको ये चाहिए था अगर क्राउड से नारे लग भी रहे थे तो आप बैठ जाते, क्योंकि तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी तकरीर कर रहे हैं, उनकी स्पीच को सुना जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमाओं की अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात हुई है। उमर यूब भी थे, शिबली फराज भी थे, नईम हैदर पंजोता भी थे, फैसल चौधरी भी थे। इसके अलावा ये तमाम लोग आज अडियाला जेल पहुंचे, इमरान खान से मुलाकात हुई। अलीमा खान, इमरान खान की सिस्टर, वो तो हर पेची में जाती हैं, अडियाला जेल पहुंचती हैं। लेकिन आज अडियाला जेल से जो खबर आई है, ये खबर मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान अब बहुत बड़े स्टेप लेने जा रहे हैं। इमरान खान ऐसे फैसले करने जा रहे हैं जो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकता। इमरान खान तहरीक इंसाफ की क़यादत के हवाले से, इमरान खान एहतजाज के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से फैसले करने जा रहे हैं। इमरान खान इसकी बाकायदा तैयारी कर चुके हैं। देखें, जो जुनैद अकबर को लगाया गया वो लगाना इस चीज़ का वाज़िया सबूत है कि अब इमरान खान मुज़ाहमत के मूड में है। अब इमरान खान ने ये इरादा कर लिया है कि हमने मुफाहमत करके देख ली है, हमने मुज़ाकरात करके देख लिए हैं, ये मानने को तैयार नहीं, अब हम बताएंगे कि हम क्या कर सकते हैं। सो आज इमरान खान ने शेर अफजल मरवत के उस रवैये की वजह से जो स्टेज पे हुआ, आज इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का हुक्म जारी कर दिया है। अभी अडियाला जेल से ये खबर आ रही है कि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का हुक्म कर दिया है, हुक्म दे दिया है। बुनियादी रुकनीत जो है तहरीक इंसाफ की, वो कैंसिल करने का हुक्म दे दिया है। और इसके अलावा इमरान खान की जानब से ये कहा गया है कि शेर अफजल मरवत से बतौर रुकने कौमी असम्बली इस्तीफ़ा तलब किया जाए। पार्टी की तरफ से इमरान खान की ये हदायत हैं कि शेर अफजल मरवत से बतौर रुकने कौमी असम्बली इस्तीफ़ा तलब किया जाए। अब क्या शेर अफजल मरवत इस्तीफ़ा देते हैं, नहीं देते, इमरान खान के इस फैसले को मानते हैं, नहीं मानते, ये देखा जाएगा। जो मैं समझता हूँ शेर अफजल मरवत का मौक़िफ़ ये आएगा कि मैं इमरान खान से एक दफ़ा मिलना चाहता हूँ, मैं इमरान खान को मिल के हक़ाइक़ बताना चाहता हूँ, मैं इमरान खान को मिल कर सफाई देना चाहता हूँ। लेकिन जो अडियाला जेल से हमें खबर आती थी वो ये आती थी कि इमरान खान ने कई दफ़ा वार्न किया है, कई दफ़ा समझाया है, कई दफ़ा मौका दिया है कि अभी समझ आ जाएगी, अभी समझ आ जाएगी। लेकिन अगर कोई ये समझता है कि तहरीक इंसाफ ही वो है, तो इमरान खान ने आज ये फैसला कर लिया है कि शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया जाए, शेर अफजल मरवत की बुनियादी रुकनीत ख़त्म कर दी जाए और बतौर रुकने कौमी असम्बली इस्तीफ़ा तलब किया जाए। ये फैसला, ये एक बहुत बड़ा फैसला है। देखें, शेर अफजल मरवत तहरीक इंसाफ के अहम अरकान में शामिल होते हैं। अगर आज इमरान खान की तरफ से फैसला किया गया है तो ये बहुत ही बड़ा फैसला है। इसके अलावा जो दूसरा फैसला इमरान खान ने बहुत एक अहम फैसला लिया है वो बैरिस्टर सैफ के हवाले से है। बैरिस्टर सैफ खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात थे, इसके अलावा सूबाई हुकूमत के भी सेक्रेटरी इत्तलात थे। लेकिन जो तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात थे वो ओहदा जो था वो उनसे ले लिया गया है। उसकी जगह मलक अदील जो हरिपुर से तहरीक इंसाफ के मेंबर सूबाई असम्बली हैं, वो ओहदा उन्हें दिया गया है। तहरीक इंसाफ का सेक्रेटरी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा का वो मलक अदील को बनाया गया है। मलक अदील के बारे में लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन मैं बता देता हूँ, ये वो इंसान है, क्योंकि मैं मार्च की कवरेज करता रहा हूँ। हर मार्च में इस इंसान की एक बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन नज़र आई। एक किस इंसान की नज़र आती थी, एक इफ्तार जान की नज़र आती थी, इसके अलावा शहाब की आती थी, सुहेल अफरीदी की आती थी, मीना खान की आती थी। ये जो नौजवान हैं इन्हीं की पार्टिसिपेशन नज़र आती थी। सो मलक अदील ये वो इंसान है, इनके भाई तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे और तहरीक इंसाफ के होने की वजह से इनके मुखालिफिन ने इनके भाई को कत्ल करवा दिया था। सो ये एक शहीद के भाई हैं मलक अदील, जो आज सेक्रेटरी इत्तलात बने हैं खैबर पख्तूनख्वा की। इसके अलावा जो डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है वो बनाया गया है
جو کوہاڑ سے حرم زشان ہے. لیکن تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کا یہ حکم تھا سیکٹری اطلاعات جو ہے وہ حرم زشان کو بنایا جائے, لیکن یہ فیصلہ ریورس ہوا ہے, یہ فیصلہ چینج ہوا ہے. سو بتانے کا یہ مقصد تھا عمران خان اور موڈ میں ہے. اب عمران خان کے جو فیصلے ہیں دیکھیں, یہ پہلے کہہ چکے ہیں, عمران خان فیصلے بہت زبردست کرنے جا رہے ہیں. اور پنجاب کے حوالے سے بھی عمران خان نے کہا ہے کہ عالیہ حمزہ کو امپاور کیا جائے, عالیہ حمزہ کو پاور دی جائے تاکہ وہ تمام اختیارات کو استعمال کر سکے. جو فیصلہ لینا ہو عالیہ حمزہ فیصلہ کر سکے, کسی کو ہٹانا ہو, کسی کو لانا ہو. یہ ڈیلا جیل میں کہا گیا تھا کہ عالیہ حمزہ کو اس طرح اختیارات نہیں دیے گئے, عالیہ حمزہ کے پاس اس طرح پاور نہیں ہے, تو عمران خان نے کہا اسے امپاور کیا جائے, اسے پاور دی جائے. یہ تحریک انصاف کی پنجاب کے حوالے سے جو مرضی فیصلے کر لیں. سو ایک تو یہ خبر ہے, جنید اکبر نے جیسے کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ خیبر پختونخوا بھی بند کیا جا سکتا ہے. تو کیا تحریک انصاف اس ماہ ہی کچھ کرتی ہے یا رمضان میں موبلائزیشن کرتی ہے اور رمضان کے بعد تحریک انصاف دوبارہ سڑکوں پر نکلتی ہے, یہ دیکھا جائے گا. لیکن اڈیالہ سے جو خبریں آ رہی ہیں یہ دیکھ کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب عمران خان نہیں ماننے والے. اب عمران خان نے پارٹی کے اندر صفائی کا کام شروع کر دیا ہے. جو کام کرے گا وہی رہے گا, جو نہیں کرے گا اسے ہٹا دیا جائے گا, اسے فارغ کر دیا جائے گا, اسے سائڈ لائن کر دیا جائے گا, اسے غائب کر دیا جائے گا. اور جو یہ سمجھتا ہے کہ میں بڑا فن خان ہوں, میں ہی عمران خان ہوں, تو عمران خان کہتے ہیں کہ عمران خان صرف ایک ہی ہے, عمران خان صرف ایک ہی ہے, تحریک انصاف صرف ایک ہی ہے. اور تحریک انصاف اگر جماعت ہے تو اسی انسان کے نام سے ہے. اور اگر کوئی خود کو بڑا فن خان سمجھتا ہے تو عمران خان اسے اس کی ویلیو بتاتے ہیں کہ تمہاری کیا ویلیو ہے. ایک یہ, دوسرا میں آپ کو بتاتا ہوں علیمہ خان اور اس کے علاوہ جو ان کی بہن ہے عظمیٰ خان, جنہیں 9 مئی جناح ہاؤس حملے میں نامزد کیا گیا تھا, آج عدالت نے انہیں بے قصور قرار دیا ہے اور عدالت نے انہیں بری کرنے کا حکم دیا ہے کہ یہ ان کا قصور نہیں ہے, اس میں یہ کیس ختم کیا جائے. آج تقریباً 1.5-2 سال کے بعد عدالت سے فیصلہ آیا ہے. دیکھیں اس طرح کئی لوگ ہیں جنہیں نامزد کیا گیا تھا, اٹھا لیا گیا تھا, غائب کر لیا گیا تھا. کیا عدالتیں یہ بتائیں گی کیوں اس طرح ہوا؟ اور یہ کیا عدالتیں یہ پوچھیں گی یہ جو کیس درج کیا گیا علیمہ خان پہ اور عثمہ خان پہ, جناح ہاؤس حملہ جو کیس دائر کیا گیا, یہ جو پولیس والے تھے انہوں نے کس ثبوت کی بنا پہ یہ کیس دائر کیا؟ کیا ان پولیس والوں کو سزا دی جائے گی؟ نہیں دی جاتی. یہاں جس کا دل چاہتا ہے, جو دل چاہتا ہے, جس کو جس دفعہ میں گرفتار کر لے, جس مقدمے میں اٹھا لے, یہ فرعون بن چکے ہیں. دیکھیں فرعون بننا میں اس وجہ سے کہا ہے, آپ نے بہت سی ویڈیوز دیکھی ہوں گی, وہ پی سی بی کے باہر اسٹیڈیم کے باہر ایک پولیس والا ایک پی سی بی کے ملازم کو تھپڑ مار دیتا ہے. اس کے علاوہ ایس ایچ او اشفاق ولاچ ایک بری خاتون کو کہتا ہے تم مجھے جانتی نہیں ہو. اس کے علاوہ کراچی میں ایک پولیس والا نوجوان کو گریبان سے پکڑ کے بائک پہ ساتھ لے کے جاتا ہے. یہ پولیس اس کو نہیں پتا کہ یہ عوام کی سیفٹی کے لیے ہے, تحفظ کے لیے, لیکن یہ فرعون بنے بیٹھے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے ہمارے اوپر ہاتھ ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں اس ٹائم. لیکن سیاست کا مرکز صرف ایک ہے, وہ ہے اڈیالہ جیل. عمران خان کے فیصلے ایک اہم فیصلے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ اپوزیشن ایک گرینڈ الائنس ہونے جا رہا ہے. کیا یہ کامیاب ہو پاتا ہے, نہیں ہو پاتا؟ مولانا فضل الرحمان تحریک انصاف کا ساتھ دیتے ہیں سڑکوں پہ نکلنے پہ, نہیں دیتے, یہ دیکھا جائے گا. لیکن اب عمران خان نے یہ شروع کر دیا ہے کہ اب صفائی کی جائے, اب رندہ پھیرا جائے, اب جادو پھیرا جائے. جو کام کرے گا رہے گا, جو نہیں رہے گا غائب کر دیا جائے گا. باقی جو بھی صورتحال ہوگی آگاہ کرتے رہیں گے. آج کی ولاگ کی خاص بات یہ ہے, آج کے ولاگ کی اہم بات یہ ہے کہ شیرت المروت کو پارٹی سے نکال دیا گیا ہے, عہدے سے برخاست کر دیا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ قومی اسمبلی کا استعفیٰ بھی مانگا گیا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.